अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइट के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और मोहम्मद ज़रीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कच्चे के डाकुओं के हवाले से। और कच्चे के डाकू जो है उसमें कुछ ख़तरनाक डाकू हैं और कुछ दोस्त नवार डाकू जो है अब सामने आए हैं, जिसमें शाहिद लुंड जो है वो बताया जाता है कि एक दोस्त नुमा डाकू है और वो इस तरह की वारदातों में मुलविस भी नहीं होता। लेकिन पंजाब हुकूमत की जानिब से उसका नाम जो है हिट लिस्ट में डाला गया था। लेकिन अब ये एक वाक़या सामने आया है जिसमें एक मशहूर टिकटॉकर है जो कि उसका भतीजा जो है कच्चे के डाकुओं ने अगवा कर लिया है। और वो शाहिद लुंड से मदद लेने के लिए जो है वो शाहिद लुंड से मदद लेने के लिए जो है वो पहुंचा है कच्चे में उसने शाहिद लुंड के पास वीडियो भी बनवाई है और रिक्वेस्ट की है जो सिंध के डाकू हैं उनसे कि उनके भतीजे को छोड़ दें, क्योंकि वो इतने पैसे उनके पास नहीं हैं कि वो उनको दे सकें, क्योंकि 50 लाख रुपए की डिमांड की गई है। ज़रीफ, जैसे कि आपने वो देखी होगी वीडियो जिसमें शाहिद लुंड के साथ वो टिकटॉकर बैठा हुआ है और वो रिक्वेस्ट कर रहा है, दरख्वास्त कर रहा है कश्मीर के सिंध के डाकुओं से। क्या सिंध के डाकू इतने ख़तरनाक हैं और इतने संगदिल है कि लोगों के बच्चों को अगवा कर लेते हैं? और पंजाब में जो रहीम यार खान की तरफ ये डाकू हैं जैसे कि शाहिद लुंड, तो इतने दोस्त नवाज हैं कि लोगों को अलाउ कर रहे हैं आ जाओ। इनके बारे में तो बड़ा बताया गया था, ख़तरनाक है असल ये। में शायद लोन ने जो हालिया दिनों में जो इंटरव्यूज़ दिए हैं, मैं टिकटॉकर की जानिब भी आऊँगा, लेकिन शायद लुंड को बताऊँ कि शायद लुंड एक ख़तरनाक डाकू था। लेकिन अब शायद लुंड ने जो है वो बकौल उसके कि उसने तौबा कर दिया, वो डाके नहीं मारता, इस तरह की वारदातें नहीं करता। और शायद लुंड जो है वो अब बाकायदा जो उसने कहा है कि जी हम अपना असला फेंकना चाहते हैं और रियासत के ताबे हम रियासत के आगे अपना सरेंडर करना चाहते हैं। तो अब उसकी एक पॉजिटिव इमेज है, अब वो एक यूट्यूबर भी बन गया है, सोशल मीडिया का वो स्टार भी बन गया है, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाता है, इमरान खान को भी सपोर्ट करता है। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो शायद लुंड से मुतल्लिक तो सामने जो है वो आ रही हैं। तो शायद लुंड से मुतल्लिक इस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं, तो उसके बाद ज़ाहिर है फिर अब शायद लुंड ने जो है वो फैसला किया कि वो तो रियासत को मतलब अगर चाहे तो वो सरेंडर भी करेगा। तो एक मतलब शायद लुंड एक अच्छा इंसान जो है वो साबित हुआ है। और तो इसीलिए वो जो टिकटॉकर है उसके एक रिलेटिव को जो है वो अपने उसने रिश्ता भी उसने बताया था उसका मांझा भांजा। मांझा। उसने अपने भांजे का बताया है कि उसके भांजे को अगवा कर दिया गया। अब मसला ये है कि उसने अपने भांजे से मुतल्लिक ये बताया है कि वो उससे कुछ पैसे ले चुके हैं। उसने कहा जो जमा पूंजी थी तकरीबन 20 से 25 लाख रुपया वो उसने डाकुओं को दे दी। अब वो टिकटॉकर मैंने वीडियो में देखा बेबसी का इज़हार करता है बेचारा, और वो कहता है कि यार देखो मेरा तो ये काम हो गया है। तो ये सारी सूरत हाल है। तो अब टिकटॉकर बेचारा तो परेशान है। तो राणा साहब अब टिकटॉकर की परेशानी के बाद वो जो है वो शाहिद लुंड के पास जाता है। शाहिद लुंड अब वो पैसे लेने के बावजूद ये कितने डाकू जालिम हैं कि इन्होंने नहीं छोड़ा। तो उसने कहता है, शाहिद लुंड कहता है कि मैं बात करूंगा डाकुओं से, कहूँगा कि यार अगर आप सिंध की तरफ का कहता है वो डाकू हैं, तो मैं बात करूंगा, कोशिश करूंगा, उनसे बातचीत करूंगा कि यार अगर आपने पैसे ले लिए तो आप उस बंदे को छोड़ें। तो शाहिद लुंड ने जो है उसने बाकायदा उसकी मदद का ऐलान किया है कि हाँ मैं उसकी मदद करूंगा। अब एक तरफ जो है वो टारगेटेड बेस ऑपरेशन तो राणा साहब शुरू हो गया है। चलो साथ साथ हम दुआ करते हैं यार कि वो जो शायद लुंड कोशिश कर रहा है, अल्लाह करे वो बंदा बाजियाब हो जाए, ताकि शायद उनको ये साबित करने का मौका मिल जाए कि वो एक अच्छा इंसान है। तो फिर हो सकता है कि वो रियासत की जो है इसको करे। लेकिन ये बताएं कि राणा साहब आप कच्चे के इलाके में ऑपरेशन के हवाले से आप बता रहे थे कि वजारत दाखिला के जिस इजलास में थे, आप बता रहे थे कि हेलीकॉप्टर की कुछ बात हो रही थी कि हेलीकॉप्टर यूज़ करके, वो क्या बात हो रही थी आप बता रहे थे? बिल्कुल जो है ज़रीफ़, जैसे कि वजारत दाखिला में और कौमी असम्बली की जो दाखिला कमेटी ना उसमें ऐसे इजलास होते हैं। इन इजलासों में ये दावे किए जाते हैं कि ड्रोन इस्तेमाल किए जाएंगे, हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किए जाएंगे। लेकिन ये जो चीज़ें हैं अब बातें सुनने में तो आ रही हैं कि हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करके, लेकिन आगे खदशात भी साथ बता दिए जाते हैं कि ये खदशा होगा कि वहाँ पर जो फैमिलीज़ रहती हैं उनको नुकसान हो सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। लेकिन बदकिस्मती से कि देखें अब टिकटॉकर जो है वो शायद ढूंढ जैसे डाकू के पास पहुंच सकता है, लेकिन हमारी पुलिस जो है वो कश्मीर नहीं पहुंच सकती कि वो उस भतीजे को, उसके भांजे को, जो टिकटॉकर है उसके भांजे को बाजियाब करवाए। तो ये सूरत हाल बनती जा रही है, इंतहाई गमगीर सूरत हाल है। लोग परेशान हैं कि जाए तो कहाँ पर जाए। ज़रीफ़ अब अपने कमेटियों का बताया और इजलासों का बताया, तो ये इजलास और कमेटियाँ होती रहती हैं, दावे किए जाते रहते हैं। लेकिन आज तक तकरीबन तकरीबन 20 साल हो गए मैं ये बातें सुन रहा हूँ कि कच्चे के डाकू जो हैं वो अपने लोगों को अगवा करते हैं, लोगों से लूटते हैं, उनके खिलाफ़ ऑपरेशन होने जा रहा है, उनको मारा जा रहा है, उनको ये कुछ भी नहीं होता।
کچھ مار دیے جاتے ہیں جو پھر بتا نہیں دیتے ہوں گے، ان کو مار دیا جاتا ہے جو پولیس کے ساتھ ملی جو. یار ان کو سب سے بڑی سپورٹ کس کی ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو سپورٹ کس کی ہے جو ان سندھ کو میں؟ سب سے بڑی سپورٹ حکومت کی ہے. حکومت ریاست کیا نہیں کر سکتی. آپ نے دیکھا تحریک انصاف کا جلسہ ہوگا، تقریباً 12,000 سیکیورٹی اہلکار انہوں نے صرف ڈی چوک میں لگائے، 2 سے 3,000 سڑکوں پر تھے، تقریباً 20,000 اہلکار جو تھے وہ اسلام آباد میں گھوم رہے تھے. آپ مجھے بتائیں یہ 5,000 اہلکاروں کو بھی لگا دیں کچے میں تو آپریشن نہیں ہو سکتا. یہ اصل میں سپورٹ کرتی ہیں حکومتیں اور اس کے طاقتور لوگ. اگر سپورٹ نہ ہو تو ریاست کے لیے کوئی کام کرنا مشکل نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کیا مطلب ان کے پاس ڈرون ٹیکنالوجی نہیں ہے، ہیلی کاپٹر نہیں ہے، فورسز نہیں ہیں، یہ آپریشن کر سکتے ہیں. لیکن یہ بس لوگوں کو کیونکہ آپ نے دیکھیں بلال ثابت گینگ کے حوالے سے بھی ہم نے ایک بات کی، ایک اپنا پروگرام کیا، اس میں ہم نے بتایا کہ کیسے ریاست نے اپنی مشینری کو استعمال کرتے ہوئے اتنے خطرناک گینگ کو پکڑا. تو کیا ان کو پکڑنا کوئی مشکل ہے؟ کوئی مشکل نہیں ہے، بس اس میں سنجیدگی نہیں ہے، اس میں صرف وقت ضائع کیا جاتا ہے، اس طرح کے کیسز کو ٹیک اپ کیا جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے اللہ حافظ. تو اصل میں حقیقت میں عملی میدان میں کچھ بھی نہیں ہوتا. گراؤنڈ اچھا ریالٹی رانا عثمان صاحب، اب میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کچے کے ڈاکوؤں کو سب سے زیادہ جو سپورٹ ہے وہ مقامی وڈیروں کی ہے. یہ جو سندھ کے وڈیرے ہیں مقامی، تو مقامی وڈیروں کو کس کی سپورٹ ہے؟ آپ مجھے بتائیں نا. مقامی وڈیروں کی سپورٹ ہے تو مقامی وڈیرے ظاہر ایک سیاسی جماعت ہے جو ہمیشہ وڈیرے انہی کی ہوتے ہیں، سب کو پتہ ہے جی. تو مقامی وڈیروں کو حکومت کی سپورٹ ہے. تو آپ یہ جب تک دیکھیں، اور میں آپ کو بتاؤں آئینی عہدوں والوں کی سپورٹ تو نہیں بات کر رہے ہیں بس یہ سارے عہدوں کے. آپ مجھے بتائیں کہ اتنے خطرناک ڈاکو پنجاب کے نہیں ہیں، رحیم یار خان، یہ اس طرح کے ان کے علاقوں کے ڈاکو اتنے خطرناک ہیں جتنے خطرناک سندھ کے ہیں. سندھ کے سر خطرناک مسئلہ پنجاب والے زیادہ خطرناک ہے، زیادہ تگڑے ہیں. صرف مسئلہ پتہ وہ ایک ہی نسل ہے یار، وہ بارڈر پہ رہتے ہیں. صرف رانا صاحب مسئلہ یہ ہے کہ پنجاب والوں کے خلاف ایکشن ذرا ہو جاتا ہے، سندھ میں ایکشن نہیں ہوتا نا وہاں پہ. اب مسئلہ یہ کہ سندھ میں ایکشن نہیں ہو رہا، اور سندھ کی غیر سنجیدگی کی وجہ سے، سندھ حکومت کی غیر سنجیدگی کی وجہ سے بہت سے پولیس اہلکار جو ہیں وہ شہید بھی ہوئے ہیں اور اپنی جانیں دی ہیں انہوں نے. تو اب مسئلہ یہ ہے رانا عثمان کہ یہ جو ڈاکو ہیں ان کو کون قابو کرے گا؟ آخر ظاہر ہے ایک عرصہ ہو گیا ہے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز کوئی نہ کوئی اس طرح کے واقعات سامنے آ رہے ہیں، لیکن ڈاکو کے خلاف پراپر ایکشن جو ہے وہ لیتے ہوئے ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہا. اچھا، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہیلی کاپٹر کے تھرو جو ہے ان کے ٹھکانوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جائے گا. ان کو جو ڈاکو ہیں کچے کے، ان کو نشانہ بنایا جائے گا، ان کے خلاف بھرپور ایکشن لیا جائے گا. اچھا رانا عثمان صاحب، آخری سوال میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اگر کسی سندھ کے بڑے وڈیرے یا کسی طاقتور پولیٹیشین کا بچہ خدا نہ خواستہ اغوا ہو جائے تو پھر کچے کے ڈاکو اس دن ایکشن لیا جائے گا کہ نہیں؟ نہیں جی، کچے کے ڈاکو جو ہے وہ سندھ کے کسی وڈیرے یا پنجاب کے کسی وڈیرے یا پورے پاکستان کے کسی وڈیرے کے جو ہے بچے کو نہیں پکڑیں گے. ان کو بھی پتہ ہے کہ یار اس کے نتائج مختلف ہوں گے. ایک عام غریب بندے کو پکڑ کے ننگا کر کے جوتے مارنا جو ہے وہ کچھ اور ہے، اور ایک طاقتور کے بچوں کو پکڑنا، اصل میں طاقتور کے بچے تو پاکستان میں ہوتے ہی نہیں ہیں، یہ تو ہوتے ہی باہر ہیں، تو ان کو پکڑنا تو ناممکن ہے. ٹھیک ہے، تو بس جی بڑی بری صورتحال ہے. ہمارے سیکیورٹی ادارے جو ہے وہ صرف اس پر لگے ہوئے ہیں کہ کیسے حکومتیں بنانی ہیں، کیسے حکومتیں گرانی ہیں، لیکن اصل مسائل ہیں لوگوں کے، ان مسائل کو نہیں دیکھا جا رہا، ان کے حل اور تدارک کے لیے کسی قسم کا اقدام جو ہے وہ نہیں اٹھایا جا رہا. آج کے پروگرام میں رانا عثمان مظفر اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.